बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मुफ्ती तारक मसूद साहब बाबों की करामतों के बारे में बताएंगे, यानी कि पीरों फ़कीरों की करामतें। तो उनकी करामतें क्या हैं, क्या इनकी वजह। चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। ग़ज़वा तबूक का भी तज़किरा है, ग़ज़वा हुनैन का भी तज़किरा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत का आगाज़ किया तो आप तन्हा थे, अकेले थे। मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को तौहीद की दावत दी कि इन पत्थरों के बने हुए बुतों को मत पूजो, तुम्हें बनाने वाला एक खुदा है, तुमने उसी के पास लौट कर जाना है और हम उसके गुलाम हैं। ये इस्लाम का बुनियादी दावा है। जो इस्लाम के अलावा जितनी क़ुव्वतें हैं, जितनी ताकतें हैं, वो इंसानों को स्टेट का, रियासत का गुलाम बनाती हैं, इंसानों का गुलाम बनाती हैं, लेबल आज़ादी का लगाती हैं। दुनिया में खूब समझ लो, आज़ाद कोई भी नहीं है। इधर तवज्जो रखनी है जरा मेरी तरफ, और बच्चों तुम लोग चुप करके बैठ जाओ, ठीक है। क्या नाम है तुम्हारा? तुम्हारा नाम क्या है? हमजा। क्या बोला है? खिजर। खिजर उर्फ छिटाकी। छिटाकी से है ना इतना। तो ये इस्लाम का बुनियादी दावा है कि हम किसके गुलाम हैं? अल्लाह के। हमने अल्लाह से पूछ के जिंदगी गुजारनी है। अख्फल तरीके से हमें जिंदगी गुजारने की इजाजत नहीं है। दो ही नजरिए, या इधर हो जाओ या उधर हो जाओ, समझ रहे हो? या तो आजाद हो, और आजाद कोई भी नहीं है। कोई मुल्की कवानीन का पाबंद है, कोई खानदान का पाबंद है। आजाद तो एक लेवल है, दुनिया में आजाद कोई भी नहीं होता। तो हम अल्लाह के गुलाम हैं, ये पैगंबरों का मुश्तरका दावा है। हमने किसकी गुलामी करनी है? अल्लाह की। लेकिन आपको पता है, जब भी ये नारा लगाया जाता है ना, बहुत से लोगों के मफाद पे जद पड़ती है, वो डिस्टर्ब होते हैं, क्योंकि इसमें आप लोगों को कल्चर से भी निकालते हो। आप जिना पे पाबंदियां लगाते हो, आप शराब को हराम करार देते हो, आप तौहीद के अलमबरदार बन जाते हो। बहुत से लोगों की इससे दुकानें बंद होती हैं, मंजन बिकना बंद हो जाते हैं। जब भी हक आता है तो बातिल के रास्ते में वो हक रुकावट बनता है। तमाम पैगंबरों के साथ ऐसा हुआ। हम इंशाअल्लाह आगे पैगंबरों के वाक़यात आएंगे तो पढ़ते रहेंगे कुरान में। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी ऐसा हुआ। अल्लाह ताला का हुक्म यह है, अल्लाह की आदत यह है कि मोजज़े दिखाने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है। अल्लाह ने हमें जो पाबंद बनाया, वो असबाब का पाबंद बनाया है कि तुमने ग्राउंड रियलिटी को सामने रख कर पॉलिसियां बनानी है। खूब अच्छी तरह खोपड़ी में बिठा ले ये बातें। आज दीनदारों की खोपड़ी काम करती नहीं है। मसला ये है, माजरत के साथ इफरात और तफरीत का शिकार है हम लोग। मोजज़ा किसे कहते हैं इसको समझो। एक होता है मोजज़ा, एक है करामत। दोनों की जो मुश्तरका तारीफ है ना, वो ये है खवारिक़े आदत। मुश्किल टर्म है, गाड़ी टर्म है, भी समझा रहा हूं, घबराएं नहीं। खवारिक़े आदत, खारिक, खर्क कहते हैं फाड़ना किसी चीज को। खवारिक, खारिक की जमा। आदत का मतलब जो एक यूजुअली जो काम हो रहा है ना, नॉर्मली जो काम हो रहा है, उससे हटके कोई काम हो जाए। मिसाल के तौर पर आग का काम क्या है? सबने बोलना है जोर से, जलाना। बंदा आग में फेंका, जल ही नहीं रहा। तो जो काम नॉर्मली होता है, जो कुदरत के काम है कि आग क्या करती है? जलाती है। लेकिन इस दफा आग में फेंका और कोई केमिकल भी नहीं लगा हुआ उसमें। तो ये खारिक़े आदत है, ये अल्लाह की जो आदत है ना, उससे हटके काम हो रहा है। और इसकी कोई लॉजिक भी ना हो, कोई साइंटिफिक लॉजिक हो, फिर तो एक अलग बात है। बाज़ दफा ऐसे काम होते हैं बड़े उल्टे होते हैं, लेकिन उसके पीछे कोई लॉजिक काम कर रही है। कोई केमिकल लगा दिया या कुछ आग ही नहीं है, वो देखने में आग नजर आ रही है। मैं स्वीडन में था तो वहां हमारे एक दोस्त ने हमें गिफ्ट की एक मोमबत्ती। वो मोमबत्ती देखने में हकीकत में नहीं है, वो मोमबत्ती है, सेल से चलती है। आप बटन ऑन करें, ऊपर आपको ऐसा लगेगा जैसे आग का शोला। और बिल्कुल गोरा जब कोई चीज बनाता है तो बड़ी उसमें एक्यूरेसी बहुत होती है। ऐसा बिल्कुल आग का शोला जल रहा है और नीचे मोम है। ना हकीकत में नीचे मोम है, ना ऊपर आग है। वो जल बिल्कुल बिल्कुल मोमबत्ती। अब घर में जब मेहमान आते हैं तो शो मारने के लिए हमने वो रखी हुई है। वो मैं बटन ऑन करके यूं कर देता हूँ, वो बिल्कुल ऐसे शोला हिल भी रहा है, बुझ भी रहा है, तेज भी हो रहा है। थोड़ा फिर हम क्या करते हैं, उसके ऊपर मैं हाथ रखता हूँ। मैं हाथ रखता हूँ। अब मैं चाहूं ना, मैं बेहतरीन तरीके से रूहानी टोपी ड्रामे का धंधा चला सकता हूं। मेरे पास बेहतरीन ऑप्शन है, बेहतरीन। तो अब मैं क्या करूं, हाथ और जल नहीं रहा। भाई लोग कहेंगे यार, मैं फिर कहूं भाई यही तो है असल। तो मैं बताना नहीं चाह रहा था आप लोग कि मैं क्या हूं, लेकिन आज अल्लाह ने राज खोल दिया। ये कुदरत की तरफ से, हाथ नहीं जलता। तो हालांकि भाई वो खारिक़े आदत काम नहीं है। वो क्या है? वो नजर का धोखा है। असल में वो इतनी स्टाइल से उन्होंने वो बैटरी उसकी लगाई और वो करंट उसमें आ रहा जा रहा है कि मोमबत्ती लगती है, हकीकत में नहीं। इसको खारिक़े आदत नहीं कहते, इसको तो जादू कहते हैं, नजर का धोखा कहते हैं, ठीक है ना। नजर का धोखा ही। देखो रमजान में ना तमीज से आके बैठा करो, यहाँ पे टाइम निकाल के। रमजान अल्लाह के लिए खास कर दो, इसलिए जल्दी उठना और करवटें बदलना और भागने की कोशिश न करो। तमीज से प्रॉपर वे में बयान सुना करो बैठ।
دلچسپی کے ساتھ سنا کرو اور اس نیت سے کہ ہم نے یو ٹرن لینا ہے رمضان میں، پوری زندگی کیا کرنی ہے، بالکل بدل جانی ہے، تو بہت ہو گیا، ورنہ مر جاؤ گے تھوڑے دنوں میں بھی، مرنے کے ٹائم 2-4 سال 8 10 15 20 اور جو غربت مہنگائی ہے اس کے حساب سے میرا خیال ہے زیادہ ٹائم ہمارا قبرستان جانے میں باقی بچا نہیں۔ جیسے ہی ایئرپورٹ پہ اترا ہوں نا، سانس لینے میں مشکل ہونا شروع ہو گئی ہے، اتنی گندگی کراچی میں ماشاءاللہ الحمدللہ صلو علی الحبیب، اب میں زیادہ نہیں جاتا اس طرف۔ تو اب مسئلہ یہ، اچھا جو جن کو مرنا چاہیے تھا وہ ماشاءاللہ زندہ بیٹھے ہوئے، طارق بھائی کو دیکھ لو آپ، 15-20 سال سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں بیمار ہیں اور ابھی اطلاعی ان کے ساتھ کے جتنے تھے نکل لیے، جو صحت مند تھے، جو ان کی عیادت کرنے جاتے تھے، ان کو تسلیاں دیتے تھے، اور میں نے پھر پیش گوئی کی تھی، میں نے کہا جب تک پورا سیکٹر 10 مر نہیں جاتا آپ انشاءاللہ زندہ رہو گے، اور ماشاءاللہ زندہ ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے بھائی، اور اللہ اور مزید لمبی زندگی دے انشاءاللہ۔ تو اب کیا ہے، یہ عمل کہلاتا ہے خوارق عادت۔ خوارق عادت یہ موم بتی والا نہیں، حقیقت میں آگ ہو، کوئی کیمیکل بھی نہ لگا ہوا ہو، پھر بھی انسان نہ جلے، اس کام کو سائنسدان نہیں مانیں گے کبھی بھی، سائنس انکار کرے گی ایسا پاسبل نہیں ہے، لیکن یہ کون کر سکتا ہے؟ خدا۔ کیوں؟ جو کائنات کو پہلی مرتبہ پیدا کر سکتا ہے جب کچھ بھی نہیں تھا، اس وقت تو کچھ بھی نہیں تھا نا، اس کا مطلب اس کے کلمہ کن میں اتنی طاقت ہے کہ یفعل ما یشاء، وہ جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے، پہلی مرتبہ ہر چیز کو اپنی قدرت سے پیدا کیا، اس کا مطلب وہ لاجک کا اور سبب کا محتاج نہیں ہے۔ یہ اللہ کے بارے میں بات ہو گئی۔ مخلوق یعنی میں اور آپ، ہم کچھ بھی کریں گے نا تو ہم سبب کے محتاج ہیں۔ ہم اگر پیاس بجھانا چاہتے ہیں تو ہمارے کلمہ کن میں وہ طاقت نہیں ہے کہ ہم کلمہ کن کی طاقت سے پیاس بولو بجھا دیں، ہمیں چلنا پڑے گا، پانی نکالنا پڑے گا، پینا پڑے گا، آخر میں الحمدللہ کہیں، کچھ کہتے ہیں کچھ نہیں کہتے، ایسے نہیں پیاس بجھے گی ہماری۔ تو یاد رکھو دینداروں نے یہ کر دیا ہے کہ جو اللہ کے کام ہیں وہ اپنے ذمہ رکھ لیے ہیں، جو اپنے کام ہیں وہ کس کے ذمہ ڈال دیے ہیں؟ اللہ کے۔ تو پوری غزوہ تبوک اور سورہ انفال جو آج ہم نے پڑھی ہے اس سے یہی سبق ہمیں ملتا ہے کہ جو انسانوں کے کام ہیں وہ انسان کرے گا، جو اللہ کے کام ہیں وہ کس پہ چھوڑے جائیں گے؟ وہ اللہ پہ، وہ آپ نے نہیں کرنے ہیں، وہ اللہ کی مرضی جب چاہے کرے۔ اب اسی میں یہ سمجھ لو، یہ جو معجزے اور کرامت ہے نا، یہ کہتے ہیں خوارق عادت، عادت سے ہٹ کے کوئی کام ہو جائے، تو کبھی یہ پیغمبر کے ہاتھ پہ ہوتا ہے، کبھی یہ کام ولی اللہ کے ہاتھ پہ، اولیاء کے ہاتھ پہ بھی ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا قیامت تک۔ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ اب کرامتوں کا دروازہ بند ہو گیا، ناممکن ہے، یہ دعویٰ جہالت ہے۔ اس پر پوری امت کا اجماع ہے کہ جیسے پیغمبر کے ہاتھ پہ معجزے ہوتے ہیں، ایسے ہی اولیاء اللہ کے ہاتھ پہ کرامتیں ظاہر ہوتی ہیں۔ کوئی جاہل آدمی کرامت کا انکار کرے وہ جاہل ہے ایک نمبر کا، اس کا شرک سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ عین توحید ہے۔ توحید اس لیے ہے کہ کرامت کا ولی اللہ کے ہاتھ پہ جاری ہوتی ہے، لیکن جاری کرنے والا کون ہوتا ہے؟ اللہ ہوتا ہے، یہ تو اللہ کی قدرت ہے، ولی کی قدرت تھوڑی ہے۔ کرامت جب شرک ہوگی، جب ہم کہیں یہ ولی کا اپنا کام ہے، اس کی اپنی طاقت اور قدرت ہے، اپنی تھوڑی ہے۔ حضرت مریم کو بغیر شوہر کے بیٹا مل گیا، یہ حضرت مریم کی کرامت تھی، یہ شرک اس لیے نہیں ہے کہ یہ کام کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ لوگ کہتے ہیں اس کا تو قرآن میں تذکرہ ہے اس لیے ہم مان لیتے ہیں، تو قرآن میں تذکرہ اسے کیوں مان لیتے ہیں؟ کیا شرک قرآن کے کہنے سے مان لو گے؟ ظاہر قرآن شرک کو پروموٹ نہیں کرتا، قرآن سے اس لیے مانتے ہیں کہ قرآن یقینی چیز ہے، تو کوئی بھی یقینی دلیل ہمارے پاس ہوگی ہم کرامت کے واقعے کو درست مان لیں گے، بشرطے کہ دلیل کیا ہو؟ یقینی۔ اب شریعت ہی نے ہمیں بتایا ہے کہ اگر کوئی صادق نیک آدمی آپ کو خبر دیتا ہے، مستند آدمی خبر دیتا ہے، تو اس خبر کو آپ کو درست ماننا پڑے گا۔ اگر کسی ولی کی کرامت کی خبر آپ تک مستند ذرائع سے پہنچی ہے، چاہے وہ قرآن نہ بھی ہو، ذریعہ مستند ہو، پھر آپ کو اس کو ماننا پڑے گا۔ پھر یہ کہنا یہ منجن اور یہ دکانیں اور یہ بزرگوں کی دکانیں چل رہی ہیں، جہالت کی علامت ہے۔ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ ایسے بہت سارے اکابر کو، ہمارے بھی اکابر گزرے ہیں، بہت سارے علماء میں بہت سارے گزرے ہیں جن کی عجیب عجیب، ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کی عجیب کرامتیں ہیں، ہم ان کو بیان نہیں کرتے، کوئی فائدہ نہیں ہے، اصل تو شریعت کو فالو کرو، لیکن انکار کر دینا کہ مانتا ہی نہیں ہوں میں، یہ جہالت کی علامت۔ ہاں مستند ذریعہ اگر نہ ہو تو اس فیلڈ میں پھینکو بھی بہت بڑے بڑے پڑے ہوئے ہیں، جو کرامتوں کے منجن بکتے ہیں باقاعدہ، تو وہ جاہل لوگ اس کو نقل کر رہے ہوتے ہیں۔ مستند ذریعہ سے ہوگا تو مانا جائے گا، مستند ذریعہ نہیں ہے تو نہیں مانا جائے گا، اس کو رد کر دیا جائے گا۔ جیسے میں بار بار بتاتا ہوں، شہداء کے خون کی خوشبو میں نے خود اپنی ناک سے ایک بار نہیں کئی بار سونگھی ہے۔ اب آپ کہو کہ میں نہیں مانتا، یہ اپنے بزرگوں کے منجن بیچتے ہیں، بہت سے ہمارے بزرگ شہید ہوئے ہیں، ان کے خون میں خوشبو تھی، کہتے ہیں یہ اپنے بزرگوں کے منجن بیچتے ہیں۔ تو بھائی آپ جہال، آپ کیوں انکار کر رہے ہو؟ اگر آپ میرا جھوٹا ہونا ثابت کر دو پھر تو ٹھیک ہے، جب ثابت نہیں ہے تو آپ بلا وجہ کیوں انکار کر رہے ہو؟ یہ ضد اور ہٹ دھرمی ہے۔ یا تو آپ کہو کرامت ہو ہی نہیں سکتی،